बच्चों, कैसे हैं? उम्मीद है कि अल्लाह ताला की फजल करम से बिल्कुल ठीक होंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। बच्चों, आज मैं आपको 70,000 मुर्दे जिंदा हो गए इसका वाक़या सुनाऊंगी। पीछे मैंने आपको बताया था पिछली वीडियो में कि हज़रत हिज़्कियल अलैहिस्सलाम कौन थे, ये कितने खलीफा थे, इनके लक़ब कितने हैं, इनके क्यों लक़ब रखे गए, ये सब कुछ यानी हज़रत हिज़्कियल के बारे में बताया था। अब हज़रत हिज़्कियल की कौम का वाक़या है, ये जो है ना मुर्दे ज़िंदा हो गए, 70,000 मुर्दे ज़िंदा हो गए, ईद का वाक़या है। अब वाक़या इस तरह है कि हज़रत हिज़्कियल अलैहिस्सलाम की ना एक जमात थी। इनके शहर में ताउन की वबा फैली। अब ये ताउन की वबा फैलने की वजह से ये सब के सब ना शहर को छोड़कर जंगल में चले गए। अब ये अल्लाह ताला को पसंद नहीं था, अल्लाह ताला को ये पसंद ना आया और अल्लाह ताला ने क्या किया, एक ना फरिश्ता भेजा, एक मौत का फरिश्ता भेजा, जिन्हें एक पहाड़ की आड़ में छुप कर ना ये कह दिया, मौतू, यानी कि तुम सब के सब मर जाओ। ये सुनते ही बगैर किसी बीमारी के सब मर गए। अब ये आदमी 70,000 थे, इतने ज्यादा आदमी थे, इनका किसी ने कफन दफन ना किया और इनकी लाशें इसी तरह से पड़ी, सड़ने और गलने लग पड़ी। और अब दरिंदों यानी कि परिंदे वगैरह इन्हें इन लाशों को खा ना ले, इसका खदशा था। तो किसी ने इन लाशों पर तरस खा कर ना चारों तरफ दीवारें खड़ी करवा दी। अच्छा, अब क्या हुआ कि हज़रत हिज़्कियल अलैहिस्सलाम का ना यहाँ से गुजर हुआ, तो हज़रत हिज़्कियल अलैहिस्सलाम देखते हैं और अल्लाह ताला की बारगाह में आते हैं, गिड़गिड़ा कर कहते हैं कि या अल्लाह, ये मेरी कौम थी, इनसे गलती हो गई कि ये मौत के डर से अपने शहर को छोड़कर जंगल में आ गए। ये मेरे शहर के बाशिंदे हैं और मुझे इनसे अंश हासिल है। ये मेरे दुख सुख में शरीक होते थे और ये वही लोग हैं जो तेरी इबादत करते थे, तेरी हम्द बयान करते थे और तेरी तौहीद का ऐलान करते थे, तेरी किबरियाई का खुतबा करते थे। हज़रत हिज़्कियल अलैहिस्सलाम ने इसी तरह से गिड़गिड़ाते हुए अल्लाह ताला से दुआ की, तो अल्लाह ताला ने कहा कि ए हज़रत हिज़्कियल, आप इनसे फरमा दीजिए कि बेशक तेरा रब फरमाता है कि तुम सब हड्डियाँ इकट्ठे हो जाओ। तो ये सब हड्डियाँ इकट्ठे हो गई। फिर आपको वही आई कि आप इन्हें कह दे कि बेशक तेरा रब फरमाता है कि तुम सब हड्डियाँ अपना गोश्त पोस्त लो। तो ये इन सब हड्डियों ने अपना गोश्त पोस्त लिया। फिर तीसरी बार आप पर ये वही नाजिल हुई कि अल्लाह ताला तुम्हें फरमाता है कि ए हड्डियों, तुम खड़े हो जाओ, जिंदा होकर खड़े हो जाओ। तो ये कह रहा था कि ये सब के सब खड़े होकर ये कहने लगे, सुब्हानक अल्लाहुम्मा ला इलाहा इल्ला अंता। अच्छा, अब ये सब जिंदा तो हो गए, लेकिन इनमें इस एक निशानी ये रही कि इनमें और इनकी औलाद में ना इसी तरह गंदी बदबू आती थी और ये जो भी कपड़े पहनते हैं, बेशक साफ कपड़े पहनते ना, इनके कपड़े मैले हो जाते थे। जिस तरह कब्र में कफन मैला हो जाता है ना, इसी तरह से इनके कपड़े मैले हो जाते थे। इनमें और इनकी औलाद में ये फ़र्क बस बच गया था। इसको अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इस तरह से बयान फरमाया कि ए महबूब, क्या आपने इन लोगों को नहीं देखा जो अपने घरों से हज़ारों की तादाद में मौत के डर से चले भागे और फिर हमने फरमाया कि तुम सब मर जाओ। फिर अल्लाह ताला ने इन्हें ज़िंदा फरमाया। बेशक अल्लाह ताला लोगों पर फजल करने वाला है, मगर लोग बहुत ही नाशुक्र हैं। हाँ जी, सच में बेशक लोग बहुत ही नाशुक्र हैं। अब इस वाक़या से हमें कुछ ना कुछ तो दरस हिदायत मिली होगी। हमें ये भी दरस हिदायत मिलती है कि हमें मौत के डर से किसी भी जगह से भागना नहीं चाहिए, क्योंकि ये भी पता चल गया कि ये अल्लाह ताला को भी नापसंद है। और ये भी कि अगर मौत आनी हो ना, तो ना एक सेकंड वक्त के 1 सेकंड पहले, ना 1 सेकंड बाद। मौत आनी है तो आनी ही आनी है। कुछ भी कर लेना बंदा, अगर समझ ले मौत आनी है ना, तो वो डट के भी खड़ा हो जाए या फिर कुछ भी कर लेना, मौत उसकी आनी आनी है। उसको ये यकीन रखना चाहिए, अपने दिमाग में ये यकीन रखे
رکھے کہ جب تک میری موت نہ آئے گی نہ مجھے کوئی مار سکتا ہے، نہ کوئی مجھے مار سکتا ہے، نہ ہرگز ہرگز میں مر سکتا ہوں، اور نہ اگر میں ڈٹ کے بھی کھڑا ہوں نا تو میں بڑھ نہیں سکتا۔ اور یہ بھی یقین رکھے کہ اگر اسے موت آنی ہے نا تو وہ آ کے ہی رہنی ہے، کسی بھی حال میں آ کے ہی رہنی ہے۔ اور ایک اور بھی درس ہدایت سے اور بھی ملتا ہے کہ مجاہد کو ہدایت کی گئی ہے، یعنی کہ مجاہد کو اس سے نصیحت پکڑنی چاہیے کہ جو جہاد کے لیے نہیں جاتے، بیٹھے رہتے ہیں، کہ جب ان لوگوں کی موت آنی ہے تو موت وقت پہ ہی آنی ہے، ان کو جانا چاہیے جہاد کے لیے۔ تو شاعر نے اس کے بارے میں یہ شعر بھی کہا ہے کہ ٹل نہ سکتے تھے اگر جنگل میں اڑ جاتے تھے، ٹل نہ سکتے تھے اگر جنگل میں اڑ جاتے تھے، پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اکھڑ جاتے تھے، حق سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے، تیگ کیا چیز ہے ہم توپ سے لڑ جاتے تھے، نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ اچھا، اس کے بارے میں اب ایک لطیفہ بھی ہے کہ منقول ہے کہ ایک بادشاہ تھا، بنو امیہ کا ایک بادشاہ عبد الملک تھا، یہ ملک شام میں نا، تو ان کی وبا سے یہ بھی بھاگ گیا تھا۔ تو اس کو اتنا ایک غلام بھی تھا ساتھ، اتنا اس کو ڈر لگتا تھا کہ یہ گھوڑے کے پیٹ پہ وہیں پر رہتا تھا، نیچے بھی نہ اترتا تھا، اتنا اس کو بہت کا ڈر لگتا تھا، حالانکہ یہ وہیں پر سوتا ہوتا تھا گھوڑے کے اوپر۔ تو ایک دن نا اس کو نیند ہی نہ آئی، رات کو اس کو نیند نہ آئی، تو اس نے اپنے غلام سے کہا کہ مجھے کوئی کہانی سناؤ۔ تو غلام اب شیار تھا، غلام نے کہا کہ چلو اسے نصیحت کرتے ہیں۔ تو غلام نے ایک کہانی سنائی کہ لومڑی نا اپنی حفاظت کے لیے شیر کی خدمت گزار ہوتی تھی۔ ایک مرتبہ نا ایک عقاب آیا اسے پکڑنے کے لیے، تو اب یہ لومڑی بھاگ کے شیر کے پاس چلے گی، شیر نے اسے اپنی نا پیٹھ پہ بٹھا لیا۔ اب پھر عقاب آیا، عقاب نے پہلے بھی ایک مارا تھا پنجہ، اب پھر سے یہ دوبارہ چھپٹا مارا اور لومڑی کو شیر کی پیٹھ پر سے اپنے چنگل میں دبا کر اڑ گیا۔ لومڑی چلا کر یہ کہنے لگی، شیر سے فریاد کرنے لگی۔ تو شیر نے کہا کہ اے لومڑی، میں تجھے زمین کے جانوروں سے تو حفاظت کروا سکتا ہوں، لیکن میں کوئی درندہ نہیں ہوں جو آسمان کے پرندوں سے بھی تمہاری حفاظت کروا سکوں۔ تو اس پر یہ قصہ سن کر عبداللہ ملک بادشاہ کو بڑی عبرت حاصل ہوئی، اور اس کی سمجھ میں آ گیا کہ میری فوج دشمنوں سے تو میری حفاظت کر سکتی ہے جو زمین پر رہتے ہیں، مگر بلائیں اور وبائیں آسمان کی طرف سے مجھ پر حملہ آور ہوں، ان سے مجھ کو نہ میری بادشاہی بچا سکتی ہے، نہ میرا خزانہ بچا سکتا ہے، اور نہ میرا لشکر میری حفاظت کر سکتا ہے۔ آسمانی بلاؤں سے بچنے والا تو خدا کے سوا اور کوئی نہیں ہے۔ یہ سوچ کر عبد الملک کے دل میں سے طاعون کا خوف جاتا رہا، اور وہ رضائے الہی پر راضی رہ کر سکون و اطمینان کے ساتھ شاہی محل میں رہنے لگا۔ یہ لطیفہ بھی اسی کے بارے میں تھا، بنو امیہ کا ایک بادشاہ عبد الملک بن مروان، اس نے بھی اس طرح سے کیا، تو اس نے بھی بعد میں نصیحت بھی پکڑ لی۔ تو اس واقعہ سے یقیناً آپ کو کچھ نہ کچھ تو ہدایت ملی ہوگی۔ اللہ حافظ بچوں۔